बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, क्या ऐसा हो सकता है कि दुनिया को बेवकूफ़ बनाया जा रहा हो? अमेरिका ने ऑपरेशन एपिक फ्यूरी ईरान पर शुरू किया और ईरान ने जवाब में दुनिया की रगेजां यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को ब्लॉक कर दिया है। हर न्यूज़ चैनल, हर एक्सपर्ट, हर इकोनॉमिस्ट इस वक्त सिर्फ एक ही रटी रटाई बात चीख रहा है। दुनिया का 20% ऑयल रुक गया है और फ्यूल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। लेकिन क्या आपने कभी एक पल के लिए रुक कर सोचा है, अगर मसला सिर्फ 20% ऑयल का होता तो अमेरिका और यूरोप की इतनी चीखें क्यों निकल रही हैं? क्या सिर्फ 20% तेल की किल्लत पूरी दुनिया की इकोनॉमी को तबाह कर सकती है? जवाब है बिल्कुल नहीं। असल सच वो है जो हेडलाइंस के पीछे छुपा है। ये 21 मील चौड़ा रास्ता सिर्फ तेल की सप्लाई लाइन नहीं, ये दुनिया की ऑक्सीजन भी है। हम ये हरगिज नहीं कहेंगे कि ईरान ने बिला वजह स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद कर रखा है, बल्कि अमरीकी हमले ने उसे ऐसा करने पर मजबूर किया है। और ईरान के इस अमल ने सिर्फ टैंकर्स नहीं रोके, बल्कि उनने दुनिया के हॉस्पिटल्स में लगी MRI मशीन्स का स्विच तक ऑफ कर दिया है। उन्हें आपके हाथ में मौजूद स्मार्टफोन्स की मौत का परवाना भी साइन कर दिया है। और सबसे खौफनाक बात, उनने आपकी और मेरी प्लेट से रोटी छीन ली है। और अगर आपको ये सब ख्याली और बड़ी बड़ी बातें लगती हैं तो आज हम प्रूवन फैक्ट्स के साथ ये साबित भी करेंगे। सबसे पहले इस 20% के धोखे को बारीकी से समझिए। लोग कहते हैं चलो 20% ही तो है, बाकी 80% दुनिया के पास है, तो फिर ये इतना बड़ा बहरान क्यों है? गलती मत कीजिए, ग्लोबल इकोनॉमी एक ऐसी जंजीर है जहां अगर इस जंजीर का एक लिंक भी टूट जाए तो पूरा चेन बिखर जाता है। सीधे पॉइंट पर आते हैं, अगर दुनिया को 100 बैरल तेल चाहिए और सिर्फ 2 बैरल खत्म हो जाएं, तो कीमत 2% नहीं बल्कि 30 से 50% तक बढ़ जाती है। अब तसव्वुर करें कि दुनिया की सप्लाई से एक झटके में 20% कम हो जाए। यह सिर्फ सप्लाई की कमी नहीं, ये एक इकोनॉमिक न्यूक्लियर बम होगा जो हर चीज़ की कीमत को ट्रिपल कर देगा। लेकिन दुनिया के बड़े खिलाड़ी सिर्फ पेट्रोल महंगा होने से नहीं डर रहे, उनका असल खौफ कुछ और है। वो डर रहे हैं क्योंकि इस 20% ऑयल और गैस के पीछे वो चीज़ें छुपी हैं जो आलमी ताकतों की नींदें हराम किए हुए हैं। ईरान ने दुनिया का इंडस्ट्रियल हार्ट स्टॉप कर दिया है। सबसे पहले बात उस खामोश कातिल की जिसका नाम सुनकर शायद आपको हंसी आए, लेकिन ये दुनिया की सबसे बड़ी कमज़ोरी है और वो है हीलियम। आपको लगता होगा कि हीलियम सिर्फ बच्चों के खेलने वाले गुब्बारों में भरी जाती है, बिल्कुल नहीं। हकीकत यह है कि यह हीलियम दुनिया की हाईटेक इंडस्ट्री का ऑक्सीजन है। कतर दुनिया का सबसे बड़ा हीलियम प्रोड्यूसर है और उसकी 100% सप्लाई इसी 21 मील चौड़े रास्ते यानी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरती है। दुनिया की टोटल हीलियम का 30% से ज़्यादा हिस्सा इसी रास्ते का मोहताज है। अब तसव्वुर करें कि ये रास्ता बंद है, सबसे पहले आपके हॉस्पिटल्स हिट होंगे। MRI मशीन्स के अंदर बहुत बड़े मैग्नेट्स होते हैं जिन्हें ठंडा करने के लिए हीलियम लाजमी चाहिए होती है। अगर हीलियम ना मिली तो ये मशीन्स क्वेंच कर जाएंगी, यानी हमेशा के लिए ख़राब हो सकती हैं। लाखों कैंसर और ब्रेन सर्जरी के मरीजों के लिए ये मौत का पैगाम होगा, क्योंकि नए स्कैन्स नामुमकिन हो जाएंगे। लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत है। जो स्मार्टफोन आप इस वक्त यूज़ कर रहे हैं उसकी माइक्रोचिप्स बनाते वक्त हीलियम गैस का इस्तेमाल लाजमी है। इंटेल, TSMC और सैमसंग जैसी कंपनीज की मेगा फैक्ट्रीज हीलियम के बगैर एक दिन भी नहीं चल सकती। चिप मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस रुक जाएगा, जिसका मतलब है कि लैपटॉप्स, कार्स और स्मार्टफोन्स की प्रोडक्शन ज़ीरो हो जाएगी। इस गैस का कोई सस्ता या फौरी बदल दुनिया के पास मौजूद नहीं है, क्योंकि ज़मीन के नीचे से नेचुरल गैस के साथ ही ये निकाली जाती है। ईरान ने सिर्फ टैंकर्स नहीं रोके, उनने दुनिया की फ्यूचर टेक्नोलॉजी का स्विच ऑफ कर दिया है। अगर ये ब्लॉकेड मज़ीद 30 दिन चलता है तो दुनिया की मॉडर्न साइंस एक झटके में कई साल पीछे चली जाएगी। यह है ईरान का पहला स्ट्रेटेजिक मूव जिसने दुनिया की सुपर पावर्स को परेशान कर रखा है। लेकिन टेक और चिप्स तो शायद सिर्फ अमीर लोगों का मसला हो, असल खौफनाक चीज़ वो है जो मेरी और आपकी ज़िंदगी से जुड़ी है। हम बात कर रहे हैं भूख की। दुनिया को इस वक्त 8 बिलियन लोगों का पेट भरना है, और ये पेट सिर्फ मिट्टी या बारिश से नहीं भरा जाता।
بلکہ یہ امونیا سے بھرا جاتا ہے۔ جب نیچرل گیس پروسیس ہوتی ہے تو اس سے ایک بہت قیمتی بائی پروڈکٹ نکلتا ہے، یعنی امونیا۔ یہ امونیا دنیا بھر کی کھادوں کی انڈسٹری کا دل اور ستون ہے۔ اسٹریٹ آف ہارمز دنیا کا فرٹیلائزر کیپٹل ہے۔ دنیا کا 30% یوریا اور امونیا اسی 21 میل کے راستے سے گزرتا ہے۔ اب تصور کریں کہ یہ راستہ بند ہے، اس کا مطلب ہے کہ برازیل، انڈیا، چائنا اور امریکہ کے کسانوں کو کھاد ملنا بند ہو گئی ہے۔ آج کی ماڈرن کھیتی نیچرل نہیں رہی دوستو۔ اگر آپ کو اتنی بڑی آبادی کو کھانا کھلانا ہے تو آپ کو کیمیکل فرٹیلائزرز چاہیے ہوتے ہیں۔ نائٹروجن بیسڈ فرٹیلائزرز کے بغیر فصل کی پیداوار ایک جھٹکے میں 50% پر آ جاتی ہے۔ مطلب جہاں پہلے 100 من گندم اگتی تھی، اب وہاں صرف 50 من اگے گی۔ ایران کو معلوم تھا کہ ان نے دنیا کا پیٹ پکڑ لیا ہے۔ یہ صرف تیل مہنگا ہونے کی بات نہیں ہے، یہ پورے کے پورے گلوبل فوڈ چین کا کولیپس ہے۔ اگر یہ بلاکیڈ مزید 15 دن رہا تو دنیا ایک فوڈ کرائسس کی طرف جا سکتی ہے۔ لوگ پیٹرول کے لیے نہیں بلکہ ایک روٹی کے لیے ایک دوسرے کا گلا کاٹیں گے۔ برازیل کی شوگر فیلڈز ہوں یا ایشیا کے چاول کے کھیت، ہر جگہ تباہی مچ رہی ہے کیونکہ مٹی کو وہ خوراک نہیں مل پا رہی جو اسی راستے سے آتی ہے۔ ایران نے دنیا کو بتایا ہے کہ ان کے پاس صرف میزائلز نہیں ہیں، ان کے پاس دنیا کو بھوک سے مارنے کا بٹن بھی موجود ہے۔ اب آتے ہیں اس خطرناک پہلو پر جس نے دنیا کے ایکسپرٹس کی راتوں کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں، وہ ہے اس بلاکیڈ کی ٹائمنگ۔ آپریشن ایپک فیوری کا آغاز فروری کے آخر میں ہوا۔ یہ کوئی اتفاق یا کو انسیڈنس نہیں ہے دوستو، بلکہ یہ ایران کو ایک بہت یونیک پوزیشن میں لے آیا ہے۔ کیونکہ مارچ اور اپریل کا مہینہ پورے ناردرن ہیمسفیئر اور خاص طور پر یورپ کے لیے پلانٹنگ سیزن ہوتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب کسان اپنی زمینوں میں بیج ڈالتا ہے، لیکن صرف بیج کافی نہیں ہوتا۔ ان ننھی فصلوں کو اگنے کے لیے فوری طور پر نائٹروجن اور فاسفورس کی بہت بڑی مقدار چاہیے ہوتی ہے۔ اگر ان 2 ہفتوں کے اندر کسانوں کو کھاد نہ ملی یا مہنگی ملی تو وہ بیج مٹی میں ہی مر جائیں گے یا ان سے پیدا ہونے والی خوراک بہت مہنگی بیچی جائے گی۔ سوچئے، یورپ پہلے ہی گیس اور انرجی کے بحران سے گزر رہا تھا، لیکن اب ان کے پاس اپنی فصل اگانے کے لیے را مٹیریل ہی نہیں بچا جو اسٹریٹ آف ہارمز سے آتا ہے۔ اگر یہ پلانٹنگ ونڈو نکل گئی تو اگلے 12 مہینے تک یورپ کس حال میں ہوگا، اس کا اندازہ فیکٹیکل کے ذی شعور ناظرین بخوبی کر سکتے ہیں۔ ایران نے دنیا کو بتایا ہے کہ ان نے صرف راستہ بند نہیں کیا، ان نے دنیا کی ایگری اکانومی پر بھی سرجیکل سٹرائک کی ہے۔ یہ بلاکیڈ مارچ میں سب سے زیادہ افیکٹو ہو رہا ہے کیونکہ بھوک وہ واحد چیز ہے جو بڑے سے بڑے ملک کو سول وار اور تباہی کی طرف لے جاتی ہے۔ وقت تیزی سے نکل رہا ہے اور ہر گزرتا دن دنیا کو ایک عالمی قحط کے قریب لے جا رہا ہے۔ اب آتے ہیں اس تیسرے خاموش قاتل پر جس کے بغیر آپ کی ماڈرن زندگی کا تصور بھی ناممکن ہے، وہ ہے پیٹرو کیمیکلز۔ آپ کو لگتا ہے تیل صرف گاڑی میں ڈالا جاتا ہے، بالکل نہیں۔ آپ صبح اٹھتے ہیں اور ٹوتھ برش پکڑتے ہیں، وہ پلاسٹک ہے۔ آپ دوائی لیتے ہیں، اس کی پیکیجنگ پلاسٹک ہے۔ آپ کے پہنے ہوئے کپڑے وہ پولیسٹر اور سنتھیٹک فائبرز ہیں۔ آپ جس روڈ پر گاڑی چلاتے ہیں اس کا تارکول، ان سب کا ڈی این اے دراصل نیفتھا اور ایتھین ہے جو پلاسٹکس کے لیے، اور بچومن جو روڈز بنانے کے لیے ہے۔ یہ سب اسی راستے سے آتا ہے۔ اسٹریٹ آف ہارمز سے دنیا کے 30% سے زیادہ سی بورن پیٹروکیمیکلز ٹریڈ ہوتے ہیں۔ چائنا کی ہزاروں میگا فیکٹریز جو پوری دنیا کے لیے سستا مال بناتی ہیں، وہ اس را مٹیریل کے بغیر انڈسٹریل گریو یارڈ یعنی قبرستان بن سکتی ہیں۔ ایران نے صرف راستہ بند نہیں کیا، ان نے دنیا کی گلوبل سپلائی چین کی گردن پر ننگی تلوار رکھ دی ہے۔ اگر یہ کیمیکلز نہ ملے تو فیکٹریز بند ہوں گی، اور جب فیکٹریز بند ہوں گی تو بے روزگاری کا وہ طوفان آئے گا جو دنیا نے 1930 کے گریٹ ڈپریشن میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ ہے وہ اصل چین ری ایکشن جس سے دنیا کے تھانے دار کانپ رہے ہیں۔ اب آخر میں وہ چیز جس کے بغیر دنیا اندھیرے میں ڈوب جائے گی، LNG یعنی لیکویفائڈ نیچرل گیس۔ قطر دنیا کا سب سے بڑا LNG ایکسپورٹر ہے اور اس کا راستہ بھی یہی اسٹریٹ آف ہارمز ہے۔ جاپان، ساؤتھ کوریا اور پورا یورپ اپنی بجلی کا کچھ پورشن پروڈیوس کرنے کے لیے اسی گیس پر ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ اگر یہ ٹینکرز آبنائے ہارمز سے نہ نکلے تو لانگ رن میں ٹوکیو، سیول اور برلن میں بلیک آؤٹس شروع ہو جائیں گے۔
फैक्ट्रीज को बिजली नहीं मिलेगी, हॉस्पिटल्स में वेंटिलेटर्स बंद हो जाएंगे और ठंड में हीटिंग सिस्टम्स दम तोड़ने लगेंगे। ये सिर्फ इकोनॉमी का मसला नहीं, ये एक पूरी सिविलाइजेशन के खात्मे का खौफ है। ईरान ने दुनिया का मेन स्विच अपने हाथ में ले लिया है। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी के जवाब में ईरान ने साबित कर दिया है कि दुनिया की रोशनी सिर्फ ईरान की इजाज़त की मोहताज है। तो क्या ईरान को यह सब मालूम नहीं था? बिल्कुल मालूम था। आबनाए होर्मुज़ की बंदिश का असल मकसद ही यही था कि दुनिया को दिखाया जाए कि होर्मुज़ सिर्फ एक रास्ता नहीं बल्कि दुनिया की सांस है। ईरान को पता था कि उन पर सख्त पाबंदियां लगाई जा रही हैं। उन्हें दुनिया को एक क्लियर मैसेज दिया है, अगर हम भूखे मरेंगे तो हम तुम्हें भी भूखा मारेंगे। ये कोई आम फौजी कार्रवाई नहीं, ये एक इकोनॉमिक सीज है। ईरान ने दुनिया की हाई टेक टेक्नोलॉजी, खुराक और एनर्जी को अपना यरगमाल बना लिया है। उनने दुनिया की सबसे बड़ी कमज़ोरी को पहचान कर वहाँ चोट मारी है जहाँ कोई प्लान भी मौजूद नहीं है। अब दुनिया के पास दो ही रास्ते हैं, या तो ईरान की शराइत मान लें या पूरी दुनिया को अपनी आंखों के सामने तबाह व बर्बाद होता देखें। तो दोस्तों, अगली बार जब न्यूज़ चैनल्स कहें कि सिर्फ 20% तेल का मसला है तो समझ जाइए कि इस 20% के पीछे असल मसला है क्या। स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ दुनिया की शाहरग है और इस वक्त ईरान की आहनी गिरफ्त उस पर मौजूद है। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी ने साबित कर दिया है कि हमारी मॉडर्न दुनिया कितनी फ्रेजाइल और कमज़ोर है। एक छोटा सा रास्ता बंद होने से 8 बिलियन लोग लाइन में लग सकते हैं। क्या दुनिया ईरान के सामने घुटने टेक देगी या फिर हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ बढ़ रहे हैं? इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। फ़ी अमान अल्लाह।